आसिम साहब, बैरिस्टर साहब की बात से तो मुझे लगा कि जैसे कानून साजी है और मौजूद है, क्या आपके ख्याल में सीडीए उसको विलफुली, जिसको कहते हैं, नज़रअंदाज करती है? कानून साजी मौजूद है। कच्ची आबादियों के मुतल्लिक जो बाकायदा कानून जो हमारे लिए कहीं से आप कह सकते हैं मॉडल कवानीन है, वो सिंध में पहले और फिर पंजाब में मौजूद हैं। इस्लामाबाद बिकॉज इट्स अ फेडरल टेरिटरी, इट्स सॉर्ट ऑफ लाइक अ ग्रे एरिया। देयर आर सम, शायद एहसन साहब कैन हेल्प अस, में हो सकता है ऐसे कवानीन हो जो एक जनरल यानी कि इस हक़ को तस्लीम करते हो, जैसे उन्होंने बताया 40 घराने जहाँ पे मौजूद हैं तो आप इनको समरली इविक्ट नहीं कर सकते, लेकिन देयर इज़ नो इस्लामाबाद स्पेसिफिक लॉ। और जब हमारा 2015 में केस सुना गया था तो वन ऑफ द हियरिंग्स में यही बात हुई थी कि इस्लामाबाद के मुतल्लिक बाकायदा एक कानून साजी बनानी चाहिए। उसकी वजह यह है कि ज़रूरत इसलिए है बिकॉज एज यू नो इस्लामाबाद डजंट हैव एन इलेक्टेड गवर्नमेंट, सो द प्रोविंसेस आर रूल्ड बाय जिस हद तक भी होता है यहाँ पे मुंतखब हुकूमतों। तो इस्लामाबाद में तो एक इदारा है और उसकी मनमर्जी होती है। तो हमारे यहाँ डिफैक्टो क्या है? डिफैक्टो ये है कि सीडीए कहता है कि हम 6 आबादियों को मानते हैं जो कि सेक्टर्स F6, F7, G8 में मौजूद हैं। लार्जली वो जो कि सैनिटरी वर्कर्स जहाँ पे रहते हैं, जो सीडीए की ज़रूरत है कि उनके दफातरों में जो काम करते हैं। बाकी जो हमारे हिसाब से एटलीस्ट 70 to 80 बस्तीज अब बन चुकी हैं, क्योंकि लोग आते रहे हैं इस अरसे में। इस्लामाबाद की आबादी तो बढ़ती चली गई है, मजदूरी करने के लिए लोग आते रहे, लोग बसते हैं, आबादियाँ बनती हैं। सीडीए के बकौल ये सब इंक्रोचमेंट्स हैं। हम किसी भी वक्त चाहे तो हम इनको बुलडोज चाहे, क्योंकि हमने बड़े बड़े प्लॉट बना के बेचने हैं तो हम लोगों को निकाल। और यही था कि हमारा जो स्टे था, और इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ फिर से देख रहे हैं कि अगर 2015 में भी जैसे एहसन साहब ने कहा कि राइट टू लाइफ और राइट टू डिग्निटी इज एनश्राइंड इन द कॉन्स्टिट्यूशन फॉर एनीवन हु हैज अ शनाख्ती कार्ड, तो दैट शुडंट हैव चेंज्ड इन 10 years। तो ये ना हो कि सुप्रीम कोर्ट हमारा स्टे ही खारिज कर दे। अब तो आपका सुप्रीम कोर्ट भी बहुत तब्दील हो गया, उनको बहुत से हकूक जो हम पहले हमारे जजेस को नजर आते थे अब नजर नहीं आते। यकीनन ये बात सही है, लेकिन मैं आपको एक चीज बताऊं कि 2015 में भी अगर हम जिद्दोजहद ना कर रहे होते, अगर हम सुबह शाम चीखो पुकार ना कर रहे होते, अगर बस्ती के लोग खुद मुनज़्ज़म होकर अपनी आवाज बुलंद ना कर रहे होते और I-11 की इविक्शन में इतना हंगामा ना होता, तो शायद उस वक्त का भी सुप्रीम कोर्ट नोटिस ना लेता। बिफोर आई टर्न टू बैरिस्टर साहब, आपको क्या खतरा अब क्या है जो ये आपका इस वक्त सुप्रीम कोर्ट फिर से केस सुन रही है? जी, खतरा तो इतना ही है ना कि अगर देयर इज नो लॉन्ग टर्म चेंज इन द पॉलिसी पैराडाइम, अगर कोई लो इनकम हाउसिंग का कोई प्लान नहीं बना इस अरसे में, और अगर सीडीए को फिर ये एक तरह से डिफैक्टो इख्तियार मिल जाएगा कि स्टे नहीं है तो वो किसी भी बस्ती को एंक्रोचमेंट कहकर बुलडोज कर सकते हैं, तो obviously we would want the Supreme Court to either maintain the stay सही, or to at least ensure कि भाई कोई ऐसी लो इनकम हाउसिंग स्कीमों का कोई कयाम अमल में लाया जाए ताकि लोग फिर कच्ची आबादियों में ना बसें, या वो दरबदर ना हो अगर वो कच्ची आबादी में बस गए। जी बैरिस्टर साहब, यही सवाल आपके पास, क्योंकि आसिम साहब तो ऑब्वियसली जिस तरह का वो काम करते हैं वो शायद करते ही इसलिए क्योंकि उनको उनमें एक बहुत पुख्ता उम्मीद है कि इवेंचुअली अदलिया सही फैसले करेगी। बट सर, मुझे तो अब 2015 के बाद और आज में जो हालात हैं सुप्रीम कोर्ट में, बहुत खतरा लग रहा है कि ये इस केस का क्या बनेगा। मैं सबसे पहले तो पाकिस्तान की आवाम की तरफ से आसिम साहब को सलाम पेश करता हूँ। इसी तरह के लोगों की वजह से हमारा माशरा अभी भी कायम है, इनकी स्ट्रगल, इनका, हालांकि आई एम श्योर इनका कोई इंटरेस्ट नहीं है, बट इसी तरह के लोगों की वजह से हमारा माशरा चल रहा है। और जो बचा कुचा हमारी कोई हमारे पास कोई इज्जत और कोई ऐसी चीज़ एग्जिस्ट करती है तो इन्हीं लोगों की वजह से है। द प्रॉब्लम इज़ नॉट द लॉ जी। लॉ का कोई, कभी कभार आप देखेंगे हमारी जो लेजिस्लेशन है वो इतनी ब्यूटीफुल लेजिस्लेशंस हैं, प्रॉब्लम ये हो जाता है कि जो इम्प्लीमेंटेशन के इदारे हैं वो क्या करते हैं उसके साथ। पॉसिबिलिटी ऑफ अब्यूजिंग अ लॉ इज सो मच कि आप देखें ना, एक बंदा अरेस्ट होता है और वो फिर वो क्या होता है और क्या नहीं होता, ये 1-2 सालों के अंदर हम लोगों ने एक कानून का जो मजाक उड़ते हुए देखा है, उसके पैराए के अंदर या उसको मद्देनजर रखते हुए आज हम लोग जो ये बात कर रहे हैं बड़े नफासत के साथ, इसके ऊपर बंदा खुद भी थोड़ा सा हंसता भी और परेशान भी होता है। बट द प्रॉब्लम इज दैट सीडीए जो है वो कुछ भी कर सकता है, ये रियलिटी है। और अगर कानून उसको रोक भी रहा है तो वो तब भी कुछ भी कर सकता है, ये भी एक रियलिटी है। बिकॉज बहुत बड़े बड़े वेस्टर्न इंटरेस्ट और जो प्रॉपर्टी टाइकून्स के पीछे जो एक लॉबी है वो असरअंदाज होती है। और अगर ये बंदा कहे कि असरअंदाज इस तरह की कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती तो वो मेरे ख्याल से फूल्स पैराडाइज में हम रह रहे होंगे,
the problem is that لاہور ہائی کورٹ کی ایک ججمنٹ ہے اور بڑی انٹرسٹنگ ججمنٹ ہے 1998 کی، جو کہ کہتی ہے کہ آپ there needs to be a mechanism. آپ نے اس بندے کو جب نکالنا ہے تو it is the state's responsibility, whether it's federal government or the provincial government, کہ آپ نے اس کو rehabilitate اور reintegrate کرنا ہے. وہ ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. So the problem is کہ میں تو بڑا frankly speaking جی I don't know what will happen with the case, but I hope کہ سپریم کورٹ جو ہے اب وہ جیسا کیسا بھی ہے، اب ہمارے پاس یہی ہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ ان لوگوں کے اندر اتنا ہو کہ وہ ایک جینوئن پالیسی آئے ویئر ایک ڈیفینیشن تو ایگزسٹ کرتی ہے. اگر کسی کو سمجھ نہ آئے، اور آئی ایم سرپرائز کہ سپریم کورٹ کے جج صاحب کو ڈیفینیشن کی سمجھ نہیں تھی، ہونی چاہیے. بڑی بیسک سی انگریزی لکھی ہوئی ہے اور اس کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ کیا ڈیفینیشن ہے. وہ ڈیفینیشن ایگزسٹ کرتی ہے اور آپ اسی طرح آ کے اوپر انلیس اینڈ انٹل وہ ایگزیمپشنز کے اندر فال نہیں کرتا، وہ اسٹیٹ لینڈ ہے، اس کے اوپر کوئی پارک بننا تھا اور پارک نہیں بن سکتا، یا ہاسپٹل بننا تھا، اس طرح کی جو میں نے آپ کو ایکسیپشنز بتائی ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایگزیپشن ایگزسٹ کرتی ہی نہیں. آپ اس کو ری سیٹل کرنے کی آپ کے اوپر آپ پابند ہیں گورنمنٹ کے، آپ اس کو ری سیٹل کریں گے اور ری انٹیگریٹ کریں گے. سو آئی ہوپ کہ یہ کلیئرٹی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی آ جائے اور یہ ہمارا حصہ بن جائے قانون کا انشاءاللہ. عاصم صاحب we've run out of time but very quickly آپ کوئی کنکلوڈنگ ریمارکس دینا چاہیں گے اس ایشو کے بارے میں؟ جی دیکھیں، یہ ایک طبقاتی سماج ہے اور یہ ایک طرح سے طبقاتی جنگ ہے. ہمارے ہاں جو بڑے بڑے مگر مچھ ہیں جن پر کوئی قانون نافذ نہیں ہوتا، جو لاگو نہیں ہوتا، جو قبضے بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، وہ انکروچر نہیں کہلائے جاتے. لیکن ایک غریب آدمی جو شہروں کو بناتے ہیں، چلاتے ہیں، لٹرلی اپنی ہاتھوں سے تعمیر کرتے ہیں یہ شہر، وہ کسی بھی وقت آپ ان کو دہشت گرد، بلکہ 2015 کے کیس میں ہمارے اوپر دہشت گردی کے دفعات بھی لاگو کیے گئے تھے آپ کے اوپر. جی جو بھی اس جدوجہد میں، جو بھی اس مزاحمت میں شامل تھے، ایک پرامن مزاحمت تھی. کیونکہ جب آپ وہی والی احسن صاحب والی بات، جب قانون کے دائرے کے اندر یا ایک مہذب زبان میں کچھ نہیں سمجھا جاتا تو لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو کر یہی کر سکتے ہیں. تو آج بھی اگر یہ نوبت آئے گی تو میرا خیال ہے ایک عام مزدور کے لیے یہی رستہ ہے کہ وہ اپنے حق کے لیے لڑے گا. لیکن میرا خیال ہے اس بات کو ہمیں بار بار اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ قانون کی یہاں پہ جو دھجیاں اڑائی جاتی ہیں اور قانون کے نام پر ہی جو غریبوں پر لاٹھی اٹھائی جاتی ہے، یہ ایک المیہ بھی ہے، مذاق بھی ہے. اور اگر ہم سنجیدہ ہیں کہ ہم آئین کا حوالہ دیتے ہیں یا کورٹس کا حوالہ دیتے ہیں تو دس از این اوپن اینڈ شٹ کیس، اٹس ناٹ اے ڈیفیکلٹ ون. اور خود سپریم کورٹ نے ہی جو فرمان جاری کیے تھے 10 سال پہلے، میرا خیال ہے اس پر وہ پورا اتریں گے تو یہ معاملہ اتنا کوئی گھمبیر نہیں ہوگا. ہاں اگر وہ جیسے انہوں نے کہا کہ ویسٹڈ انٹرسٹ گروپس اینڈ سو آن، تو دین آف کورس ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ ہم پھر کھڑے ہو کر سڑک پہ اپنا حق مانگیں گے. عاصم صاحب کوئی تاریخ ہے آپ کے پاس کہ یہ کب ہیئرنگ؟ نہیں جی، آپ جیسے آپ کی خود ہی شروع میں رپورٹ تھی کہ 8 جنوری کو جب یہ کیس سنا گیا تھا تو کہا گیا کہ جی 4 ہفتے کے اندر رپورٹ پیش کی جائے. تو اب 4 ہفتے تو پورے ہو گئے، اس لیے ہم ہر طرف اپنی بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کل کسی بھی وقت یہ کیس سنا جائے گا تو ہم اسی مدعے کے ساتھ پھر سے کھڑے ہوں گے عدالت کے سامنے. بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ مہمانوں کا. جی احسن صاحب ویری کوئکلی. 26ویں آئینی ترمیم جو اتنا امپورٹنٹ کیس ہے وہ نہیں لگ سکا تو آپ ایٹ دی باٹم آف دی فوڈ چین. جی سر، آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ.